अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाज़िर हूँ। दोस्तों, आज मैं पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के हवाले से दो अहम डेवलपमेंट के हवाले से अपना तजिया दूंगा, गुफ्तगू करूंगा। ये तो आपको मालूम है कि पिछले चंद साल से पाकिस्तान के सियासी, समाजी, माशरती और माशी हालात काफ़ी ख़राब थे। और अब सैलाब की वजह से ये हालात और दगरगूं हो गए हैं। और आइंदा जो है मुल्क के लोगों को किस तरह के हालात का सामना करना पड़ेगा, इसका अंदाज़ा आप खुद ही कर सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ आज़ाद कश्मीर के अंदर एक ख़तरनाक किस्म की घंटियां बज रही हैं। हालात बेकाबू होने जा रहे हैं और शदीद किस्म के बहरान का और महाज़राई का ख़तरा है। और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आपको मालूम है कि 31 या 30 सितंबर को जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने आज़ाद कश्मीर में पहिया जाम हड़ताल की कॉल दे रखी है अपने मुतालबात को मनवाने के लिए। और उसके रद्द-ए-अमल में आज़ाद कश्मीर की सियासी जमातों ने इस एक्शन कमेटी के इन मुतालबात को मुस्तरद किया है अभी तक। और फिर इसके अलावा ये भी इल्ज़ाम लगाए हैं कि वो शायद हिंदुस्तान की फंडिंग की वजह से काम कर रहे हैं। और फिर ये भी कहा गया है कि ये जत्थे हैं। और अभी दो वीडियो जो है वो वायरल हो रही है। एक तो शायद पीपल्स पार्टी के इजलास में किसी साहब ने कहा कि ये जत्था है और इसको हम किसी सूरत भी सरेंडर नहीं करेंगे इसके सामने। और यही बात आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म भी कई बार कह चुके हैं। जबकि पीपल्स पार्टी के सदर चौधरी यासीन साहब की तरफ से एक शायद प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है या प्रेस टॉक हुई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि ये भारत के एजेंडे पे काम कर रहे हैं और भारत इन्हें मदद फराहम करता है। अब ये सूरत हाल देख के लगता ही है कि अवाम भी एक तरफ डटे हुए हैं, एक्शन कमेटी एक तरफ डटी हुई है और दूसरी तरफ सियासी जमातें भी किसी तरह सरेंडर करने की के लिए तैयार नहीं हैं। तो ज़ाहिर है कि अब होगा क्या, जब लोग निकलेंगे, सारे लोग इकट्ठे होकर निकलेंगे तो हुकूमत सख्ती से रोकेगी, जिसके नतीजे में खून खराबा हो सकता है, हालात मज़ीद ख़राब हो सकते हैं। और उसकी जो प्राइस है वो आज़ाद कश्मीर के अवाम को भी देना पड़ेगी और पाकिस्तान की सियासी जमातों को भी देना पड़ेगी और शायद एक्शन कमेटी को भी देना पड़ेगी। लेकिन उसका सारा जो फ़ायदा है वो मेरा ख्याल है हिंदुस्तान को होगा और उसका नुकसान तहरीक आज़ादी कश्मीर को और कश्मीर काज को होगा। तो अब देखें ज़रा कि ये हालात किस तरफ जा रहे हैं। पहली तो बात ये है कि चौधरी यासीन साहब का पिछले दिनों एक बयान था कि मैं जो महाजरीन की सीटें हैं उनके हवाले से उनका बयान था, जिसको लोगों ने खैर मकदम किया कि ये वाकई असूली तौर पर नहीं होनी चाहिए। लेकिन कल जो उन्होंने बयान दिया उसकी वजह से हालात और ख़राब हो गए। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है और कि भाई आप भारत से फंडिंग लेके ये काम कर रहे हैं या आप भारत का एजेंट कह रहे हैं लोगों को, तो ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। तो अगर ये वाकई सच है तो आज़ाद कश्मीर में भी हुकूमत है, पाकिस्तान में भी हुकूमत है। तो इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और फिर इल्ज़ाम लगाना चाहिए। अगर आप वैसे ही इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो ज़ाहिर है कि लोग तो ये समझेंगे कि आप उनको सप्रेस करने के लिए इल्ज़ाम लगा रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि एक्शन जो कमेटी है, अवामी एक्शन कमेटी, वो कोई बहुत ज़्यादा शायद ना तो वो अमीर लोग हैं, ना उनका ताल्लुक अशराफिया से है, ना उनका ताल्लुक किसी सियासी घरानों से है। वो आम लोग हैं, कोई दुकानदार हैं, कोई आम हैं, उनमें एक आध राजा अमजद साहब शायद वकील हैं और शायद कुछ और वकला भी। लेकिन उनको सपोर्ट जो है वो अवाम की हासिल है। और अवाम की सपोर्ट क्यों हासिल है? वो इसलिए कि जब सियासी जमातें अपना किरदार अदा करने में नाकाम हुई और बिलखसूस जब मौजूदा हुकूमत कायम हुई और जिसके अंदर सारी जमातें शामिल हो गई और सब ने मिलकर अपने जो है वो प्रिविलेजेस जो है उनको भी बढ़ाया, अपनी तनख्वाहों को बढ़ाया और अवाम जो है इरेलीवेंट हो गई। अब कोई ऐसी हुकूमत दुनिया में कहीं मिसाल नहीं मिलती कि जहाँ सारी जमातें जो है हुकूमत का हिस्सा हों और अपोजिशन सरे से हो ही ना। तो ज़ाहिर है कि फिर आवाम की आवाज़ जो है उठाने वाला असम्बली में कोई नहीं था। तो लोग जो है वो खुद ब खुद इकट्ठे हो गए, एक दूसरे को सपोर्ट किया और इस तरह कुछ ताजर हजरात, नौजवान हजरात वो सामने आ गए, उन्होंने लीड किया और उनको अवामी हमायत हासिल हो गई। तो अब बात यह है कि अगर आप इनको मुल्क दुश्मन करार देकर या उनको गद्दार करार देकर या भारतीय एजेंट करार देकर आप सप्रेस करना चाहेंगे तो ऐसा मुमकिन नहीं है। चूँकि
وہ محض چند لوگ نہیں، ان کے پیچھے عوام ہے۔ آزاد کشمیر کے عوام کی اکثریت جو ہے وہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ ہے، اور وہ اس لیے ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر محرومیاں بہت زیادہ ہیں، وہاں بے روزگاری میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا ہے، اور وہاں تو ملازمتیں ملتی نہیں ہیں، ہیلتھ کا سسٹم نہیں ہے، ایجوکیشن کا سسٹم آلموسٹ، یونیورسٹیاں تو بن رہی ہیں لیکن ایجوکیشن کا جو سٹینڈرڈ ہے وہ بہت گر گیا ہے۔ اور آزاد کشمیر کے اندر ڈیولپمنٹ بھی جو ایک ہوتی ہے نا، جس کو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کہتے ہیں، یا ایسی ڈیولپمنٹ جس سے وہاں کی معیشت جو ہے وہ بہتر ہو، لوگوں کو روزگار ملے، کچھ انڈسٹری لگے، اس طرح کی معیشت، اس طرح کی ڈیولپمنٹ بالکل ہوئی نہیں سرے سے۔ تو ظاہر ہے کہ لوگوں کے اندر جو احساس محرومی ہے، تو اس احساس محرومی کو دور کرنے کے لیے ان کو کوئی نہ کوئی نمائندگی چاہیے تھی، جو نمائندگی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی صورت میں ان کے سامنے آ گئی۔ تو اب حکومت کو یہ چاہیے کہ وہ بجائے اس کے کہ ان کو تھریٹس لگائے، ظاہر ہے وہ عوام ہے اور عوام ان کے ساتھ ہیں، تو ان کو تھریٹس لگائے، ان کو ملک دشمن قرار دے، ان کو ایجنٹ قرار دے، ان سے بیٹھ کے مذاکرات کرنا چاہیے، اور جو مطالبات ان کے پورے ہو سکتے ہیں ان کو ضرور پورا کرنا چاہیے۔ جو ان کے مطالبات جو ہیں وہ ریاست کے عوام کے لیے ہیں، ریاست کے حقوق ملکیت کے لیے اور حق حکمرانی کے لیے ہیں۔ حق حکمرانی کا مطلب یہ ہے کہ ایسے لوگ رول کریں جو عوام سے ووٹ لے کر آئیں، نہ کہ ایسے لوگ رول کریں جن کو پاکستان بیسڈ پولیٹیکل پارٹیز جو ہے ان کی لیڈرشپ آگے کر دے، یا کوئی اور ادارہ آگے کر دے، یا جعلی سرٹیفکیٹس کے اوپر لوگ آ کر اسمبلی میں بیٹھ جائیں، تو وہ حقیقی نمائندگی نہیں ہو سکتی۔ تو اس چیز کو سمجھنا ہوگا، آزاد کشمیر کی جو 53 جو ہے ممبران اسمبلی ہیں، ان کو سمجھنا ہوگا آزاد کشمیر کے لوگوں کے جو خیالات ہیں، ان کے جذبات ہیں، ان کو سمجھنا ہوگا، اور ان کو ایڈریس کرنا ہوگا ایک پیشن کے ساتھ، ایک ہمدردی کے ساتھ، اور اپنا ووٹر سپورٹر اور اپنا عوام سمجھتے ہوئے۔ لیکن اگر آپ ان کے اوپر الزامات لگائیں گے، ان کو ایجنٹ قرار دیں گے، اور ہر چیز طاقت کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کریں گے جیسا کہ پاکستان میں کیا گیا، تو ایسا ممکن نہیں ہے، چونکہ آزاد کشمیر جو ہے وہ بہت ہی نازک ایریا ہے، نازک مسئلہ ہے کشمیر کا، اور اس کی وہاں حالات خراب ہوتے ہیں تو ان کی سگنیفیکنس جو ہے وہ بہت زیادہ ہوگی، اس سے فائدہ ہندوستان کو ہوگا، کسی صورت میں بھی آزاد کشمیر کے شہریوں کو، آزاد کشمیر کی حکومت کو یا پاکستان کو نہیں ہوگا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے میں حکومت پاکستان کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، اور جو عوام کے مطالبات ہیں، جائز مطالبات ہیں، جو حل ہو سکتے ہیں ان کو ضرور حل کرنا چاہیے، جو فوراً نہیں ہو سکتے بعد میں ہو سکتے ہیں، اس کے لیے بھی کوئی وے آؤٹ بنانا چاہیے، لیجسلیشن کرنا پڑے تو وہ کرنی چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آزاد کشمیر کے لوگوں کو آپ جو ہے زبردستی طاقت کے ذریعے، دھونس کے ذریعے، پولیس کے ذریعے یا کسی اور طریقے سے ان کو دبانے کی کوشش کریں، تو اس کے ریپرکشنز، اس کے نتائج بہت خطرناک ہوں گے، بھیانک ہوں گے۔ لہٰذا میری تجزیے کے ساتھ بھی گزارش بھی یہی ہے آزاد کشمیر کی حکومت سے اور پاکستان کی حکومت سے، کہ وہ معاملات کو صحیح طریقے سے کنٹرول کرے، اور جو عوامی ایکشن کمیٹی کے لوگ ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ زیادہ ذمہ داری کا مظاہرہ کریں، بالخصوص اپنے خطابات میں، عوامی اجتماعات میں ایسے الفاظ کا چناؤ کریں کہ جو جو قابل مستحسن ہوں، جو کسی کے لیے جو ہے وہ دل رنجی کا باعث نہ ہوں۔ تو چلیں، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، پھر انشاءاللہ آپ سے اس مسئلے میں تفصیل سے گفتگو ہوگی۔ خدا حافظ۔